अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, हम सनाए लफ्ज़ी की अक़साम बयान कर रहे हैं, और आज हम जिस सनअत का ज़िक्र करेंगे वो है सनअत सियाक़तुल आदाद। नाज़रीन, ये वो सनअत शेरी है जिससे कलाम में आदाद का ज़िक्र पाया जाता है, यानी डिजिट्स का, फिगर्स का। ये वो सनअत है और इसमें तरतीब वगैरह की ज़रूरत नहीं होती। जो आदाद या अल्फाज या फिगर्स या डिजिट्स जो इस्तेमाल की जाती हैं, उनमें तरतीब की कोई ख़ास जो है ना वो एहतमाम नहीं होता। मिसाल के तौर पर जैसे शेर है, कुश्ते थे एक ज़रब में दो हो के चार हों। कुश्ते थे एक ज़रब में दो हो के चार हों, शशदर थे सब के मौत से क्यों कर दो चार हों। शशदर थे सब के मौत से क्यों कर दो चार हों। अब ये भी इमाम आली मुकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मरसिया है, और उस मरसिए का एक शेर है जिसमें से ये शेर लिया गया है। और इस शेर का जो मज़मून है वो इस तरह से है कि इमाम आली मुकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़रब जो है वो ऐसी कारी थी, ऐसी मज़बूत थी, ज़ोरदार थी कि हर ज़रब में दो चार जो यजीदी हैं वो वासिले जहन्नम हो रहे थे, और वो सब के सब डरे हुए थे कि किस तरह वो मौत का सामना करें। तो चूँकि इसमें दो चार का ज़िक्र है, कुश्ते थे एक ज़रब में दो हो के चार हों, अब दो और चार ये फिगर्स हैं, डिजिट्स हैं, इनका ज़िक्र है, लिहाजा ये सनअत सियाक़तुल आदाद कहलाती है। इसके बाद नाज़रीन एक और सनअत का ज़िक्र हम करेंगे, वो है सनअत तौशीह। तौशीह, तेवा तो शीन ये है, तौशीह, सनअत तौशीह। नाज़रीन ये सनअत जो है, इसमें शुआरा अशार इस तरह लिखते हैं कि शेर के तमाम मिसरों के पहले लफ्ज़ का पहला हर्फ शेर की तरतीब के लिहाज से अगर एक साथ मिलाकर लिखा जाए तो उनसे कोई नाम या इबारत बन जाती है। अब इसकी वजाहत हम शेर की मदद से करते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। जैसे शेर है, नाज़िम ममलकत जाहो जलाल, नाज़िम ममलकत जाहो जलाल, वारिसे ताजो सरीर इक़बाल, वारिसे ताजो सरीर इक़बाल, आफ़ताब फ़लक जाहो हशम, आफ़ताब फ़लक जाहो हशम, बदरता बिंदाए अल्ताफ़ो करम, बदरता बिंदाए अल्ताफ़ो करम। अब नाज़रीन ये चार मिसरे हैं, इससे जो हमने बयान किया है, यानी दो अशार हैं। नाज़िम ममलकत जाहो जलाल, वारिसे ताजो सरीर इक़बाल, आफ़ताब फ़लक जाहो हशम, बदर ताबिंदाए अल्ताफ़ो करम। तो ये चार मिसरे हैं। अब हर मिसरे का पहला हर्फ अगर हम लेते हैं, जैसे पहला मिसरा है नाज़िम ममलकत, यहाँ से शुरू होता है, तो इसका पहला हर्फ है नून, और दूसरा मिसरा जो है वो है वारिसे ताज, यहाँ से शुरू होता है। तो वारिसे ताज का पहला हर्फ जो है इस मिसरे का वो है वाओ। पहले मिसरे का हो गया नून, दूसरे मिसरे का हो गया वाओ। अब तीसरा मिसरा जो है वो है आफ़ताब फ़लक, यानी इसका पहला हर्फ जो है वो है अलिफ। तो ये हो गया नून, वाओ और अलिफ। और चौथा मिसरा जो है वो है बदर ताबिंदा, बदर ताबिंदाए अल्ताफ़ो करम। तो इसका पहला हर्फ जो है वो है बे।
لہذا ان 4 مصروں کے پہلے حروف کی اگر ترتیب ملائی جائے تو وہ بنتی ہے نون، واو، الف اور بے، اور اگر ان چاروں کو ناظرین ملا لیا جائے تو یہ کیا بنے گا؟ نواب، یعنی گویا ایک نام ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسی صنعت جس کے مصروں کے پہلے حروف کو ترتیب کے ساتھ ملانے سے اگر کوئی عبارت یا کوئی نام بن جائے تو اسے کہتے ہیں صنعت توشیح۔ اسی طرح ناظرین ایک اور صنعت ہے جس کا ذکر ہم کریں گے، وہ ہے صنعت تنسیق الصفات۔ صنعت تنسیق الصفات، ناظرین جب کلام میں کسی چیز یا فرد کی متعدد اور مسلسل خوبیاں بیان کی جائیں تو اسے صنعت تنسیق الصفات کہتے ہیں، یعنی کسی شخص کی یا کسی شخصیت کی خوبیاں، ان کے اوصاف، ان کے کمالات، ان کے فضائل ترتیب سے یا بہت زیادہ تعداد میں بیان کی جائیں تو اسے کہتے ہیں صنعت تنسیق الصفات۔ اب یہ صنعت تنسیق الصفات کی مثال جو ہے یہ ہم ایک شعر کی مدد سے بیان کرتے ہیں کہ وہاں ایک جواں تھا پرسرام نام، وہاں ایک جواں تھا پرسرام نام، خوش اندام و خوش قامت و خوش خرام، خوش اندام و خوش قامت و خوش خرام۔ اور پھر ایک اور شعر ہے، خوش چشم خوبصورت، خوش وضع ماہ پیکر، خوش چشم خوبصورت، خوش وضع ماہ پیکر، نازک بدن شکر لب، نازک بدن شکر لب، شیریں ادا فسونگر، شیریں ادا فسونگر۔ اب ناظرین یہ دیکھیے، یہ جو 2 اشعار ہم نے بیان کیے ہیں اس میں ایک نوجوان کی خوبیاں بیان کی جا رہی ہیں، اور وہ کتنی زیادہ خوبیاں ہیں کہ پرسرام، پہلے تو اس کا نام بتایا کہ اس کا نام تھا پرسرام، اور اس کی خوبیاں کیا ہیں؟ وہ خوش اندام ہے، ٹھیک ہے، خوش قامت ہے۔ خوش اندام یعنی اس کا جسم جو ہے بہت ڈیل ڈول، بہت سمارٹ ہے، خوبصورت ہے۔ خوش قامت ہے یعنی اس کا قد بہت پیارا ہے۔ خوش خرام ہے یعنی اس کی چال بہت خوبصورت ہے۔ خوش چشم ہے یعنی آنکھیں بڑی پیاری ہیں۔ خوبصورت ہے۔ خوش وضع ہے یعنی اس کا حلیہ، اس کا لباس بہت پیارا ہے۔ ماہ پیکر ہے یعنی چاند کے جیسا دکھتا ہے۔ نازک بدن ہے، جسم بہت اس کا نازک ہے۔ شکر لب یعنی گفتگو اس کی بہت شیریں ہے، میٹھی ہے۔ شیریں ادا، اس کی ادائیں بڑی میٹھی ہیں، پیاری ہیں۔ فسونگر گویا جادو کر دینے والا ہے، جادو کر دیتا ہے، جادوگر ہے۔ ظاہر ہے کہ اتنی زیادہ خوبیاں جس شخص میں ہوں گی تو یقیناً وہ جادوگر ہی کہلائے گا۔ تو ناظرین اب آپ نے دیکھا کہ ان 2 اشعار میں کسی شخص کی کتنی زیادہ خوبیاں، خصوصیات، صفات اور اس کے کمالات اور فضائل بیان کیے گئے ہیں۔ تو ایسے اشعار جن میں متعدد اور مسلسل خوبیاں بیان کی جائیں اسے صنعت تنسیق الصفات کہتے ہیں۔ تو یہ اشعار جو ہم نے بیان کیے یہ اسی صنعت کی مثال تھی۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم اپنا لیکچر اختتام پذیر کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں ہمارے آج کے لیکچر سے بھی اردو ادب کے طلباء اور شائقین کو کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا، اور اس کے ساتھ اب ہم اجازت چاہیں گے۔ ناظرین اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ ہم بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے، اور ہم توقع رکھتے ہیں کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، سبسکرائب کریں گے ہمارے چینل کو، اور ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں گے۔ ناظرین اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔